ଧାନ ମଣ୍ଡିରେ ଅବ୍ୟବସ୍ଥାକୁ ନେଇ ବିଜେପିର ଗଣ ବିକ୍ଷୋଭ ଖୋଲା ଆକାଶ ତଳେ ପଡ଼ିରହିଥିବା

হচ্ছি আপনি ইয়ে দেখিপার্থে যে সরকার কেছেন খোলা আকাশ তলে গোটে প্রকার যে চাষী মানুষ সমস্ত প্রকার ব্যবস্থা করা যাচ্ছে বলি যা কুযু আপনার দেখিপারে কিভাবে ভাবে খোলা আকাশ তলে মন্ডি রয়েছে এবং মন্ডি মান ইয়ে হচ্ছে যে সরকার ব্যবস্থা যদি কোপার যে চাষী মান প্রাপ্য গোটি পরসেন্ট নেই যেমন মন্ডি ব্যবস্থা করা কথা সেভাবে কোণী ব্যবস্থা না আপনার দেখুন খোলা আকাশ তলে ধান পড় রইছে এবং গোটিয়ে কথা হল ধান পড়ছে पडिरहेको फल वर्ष जो वर्षा आसु वर्षापर शीत ए धान र जो समस्या छटनीस्याउँछ आउँ गए मुख्य कथा होला धान रकड्र व्यवस्था कथा कि सेड र व्यवस्था गरिान मन्डि त फलु धान र आर्द्रता कमुछु जो कि जो मुसा आसिक धान खाइदे नष्ट गरिदे सिधासँग आमे कथा जो जो भवानीपटना विधानसभा निर्वाचन मन्त्रल र जो विरोधी दल नेता प्रदीप्त नायक अहिले त आलोचनाभरि भावर जो मन्डी म समस्या देखाइछौँ गोटे कथा जो मंडी समस्या विरोधी दल नेता अनेक मे आन्दोलनको ओहै विरोधी दल नेता सहित आलोचना आज मन्डी मस्या पढिरहेको आपण् कलाहा जाखि तिरि गोटी मन्डी बन्द अर्छ बाकी श असी गोटी मन्डी धान आजबि पर्याप्त परिमाण पडिकिरह नरला निर्वाचन मण्डली र भानीपटना ब्लक र अटाङुडा मिडाहित जोडि छ धान आज गदाहैक पाँच हजार दुईश

चार लक्ष कु धान कुन टार्गेट मिलर्स मिलर्सम्म सरकारी बाबुको सागर घाटघाट सार घाटा कारण बीजेपी के भएर एटि बदनाम हो हौ ति किन धान उठे गति मन्थर गर्ुन आज आमे किदिन धान उठबार आरम्भ हुन्छ नेदन गर्ुचु चासी कहाँ निजस्व लोक नुहे चासी देश र चासी र सब धान उठु चासी भाइ हैराउँ या यो उद्देश्यले भारतीय जनता पार्टी धारणा देउँछ एटि कनौसरी राजनीति मूल्य भिसन्धी आम नै

আর্ডি সি কো টোকন সব ল্যাপস হয়েছি তুরন্ত কার্যক্ষম করে সেকর অগ্রাধিকার ভিতরে উঠা যাব আজ পর্যন্ত কাজকারী হলানাই আমি এইটিপি ধারণা দেছু যে ভিত্তিভূমি তো কল নাই মন্ডি মানরে আজ যে অটাঙ্গুড়ার মন্ডি অবস্থা দেখুচ্ছি এবং যে ধান পড়ি কি রয়েছে তা ব্যবস্থা করতু নহেলে পাখা পাখি প্রভাবী রাস্তা যেটা সবুজ সেটি ধান বস্তা সব গদা কর এবং রাস্তা বন্ধ করে দিয়ে যাব से समय किसिम अप्रीतिकर घटना घटेसम्म जिला प्रशासन दायी रहे निश्चित भावना प्रदीप नायक सहित आम आलोचना सिधासल सरकारको टार्गेट गर्ेतावनी देउन चाहिँ जिम्मि आगामी दुई दिन भित्र जो मिडिर धान कि तह से बोलिक सहित आलोचना चासी अनि त सहित आलोचना गरेको अनि देखुछु एजार हजार बस्तार धान बढी भी आपसी चासो मैले धान आनिन्छ क्या समस्या धान कहीँक उठिना মূষা তো আজ্ঞা এটি গোটে আমার গোটে স্থায়ী মন্ডি নাই। দ্বিতীয় আজ্ঞা আর্ এম সি রোশে চাষী সাগে তার মানে অখা দে তাঁকর তলে বিছাই পলিথিন দে আপনার দেখি হজার হাজার বস্তা পড়ি রইছে তাপরে মূষা কাটিকি তল আড়ু নষ্ট করে সারা তাপরে ঘোড়াইয়া কৌশি জরি ব্যবস্থা নাপরে আমার যে হাজার হাজার বস্তা ধান পড়রইছে আজ্ঞা চাষি মানে বহু সন্তসন্ত হয়ে গেলে আ যেতবে সরকার টার্গেট দে আমার মন্ডি পনেরোশো সতেরোশো এভিয়া টার্গেট দে আমার সাত হাজার আট হাজার কুইন্টাল ধান পড়ে রয়েছে

समाधान हुए, पूरा पूरी भाव अंचल को ब्लक कर रास्ता घाट बंद कर दिजा को सोर ऐसी करा कर बहुत बहुत धन्यवाद सूचना पाए।